दुनिया के सबसे बड़े सर्च इंजन में से गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई की नौकरी पर खतरा मंडरा रहा है। Google says it's not working properly. It has paused its image tool after the backlash. It seems that Google's ambitious quest for AI dominance might cost Pichai his job. क्या गूगल अपने सीईओ सुंदर पिचाई से नाराज़ है? क्या गूगल के फाउंडर्स और डायरेक्टर्स सुंदर पिचाई को उनके ओहदे से फारिग करने के लिए सरगर्म हैं? वो क्या वजूहात हैं जिनकी वजह से ये लोग सुंदर पिचाई के ख़िलाफ़ हो गए हैं? सुंदर पिचाई ने गूगल की साख को कैसे नुकसान पहुंचाया? सुंदर पिचाई कौन है और वो कैसे गूगल के सीईओ बने? इन सब सवालों के जवाब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इजाज़ शेख। सुंदर पिचाई 10 जून सन 1972 को इंडिया की एक मिडिल क्लास फैमिली में चेन्नई में पैदा हुए। इनके वालिद एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर थे। इसी वजह से बचपन से ही उनका नाता साइंस से जुड़ चुका था। उन्होंने आईआईटी खड़गपुर से मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग में डिग्री हासिल की और वहीं उन्हें स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से स्कॉलरशिप की ऑफ़र हुई और वो यूएसए प्रवास कर गए और वहाँ से उन्होंने एमएस और यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया से एमबीए की डिग्री हासिल की। इसके बाद उन्होंने कुछ अरसे अप्लाइड मटेरियल्स और मैकेंसे एंड कंपनी नाम की मैनेजमेंट कंपनीज़ में काम किया। यहाँ आपको एक दिलचस्प बात बताता चलूँ कि पिचाई का एक दोस्त गूगल कंपनी में जॉब हासिल करना चाहता था, तो पिचाई ने उसको वहाँ जॉब करने से मना कर दिया और कहा कि ये कंपनी तो डूबने वाली है। मगर उसके बाद सन 2004 में उन्होंने ख़ुद गूगल को ज्वाइन कर लिया और वो गूगल में प्रोजेक्ट मैनेजर अपॉइंट हो गए। इसके बाद गूगल के सीईओ तक का सफ़र पिचाई ने कैसे तय किया, इनकी वो क्या कंट्रीब्यूशंस थी जिसकी वजह से वो गूगल के सीईओ मुंतखब हो गए, आइए जानते हैं। पिचाई ने 1 अप्रैल सन 2004 को गूगल में इंटरव्यू दिया। इसी दिन जीमेल को भी लॉन्च किया गया था। वो इंटरव्यू में सिलेक्ट हो गए और उन्हें डेवलपमेंट प्रोजेक्ट का मैनेजर बना दिया गया। आप जानते हैं वो प्रोजेक्ट क्या था? वो था गूगल सर्च टूल बार और यहीं से उनकी कामयाबी का सफ़र शुरू होता है। उस वक्त माइक्रोसॉफ्ट के ब्राउज़र बिंग, इंटरनेट एक्सप्लोरर और फायरफॉक्स मशहूर ब्राउज़र थे। पिचाई ने गूगल के सीनियर्स को गूगल ब्राउज़र लॉन्च करने का आइडिया दिया, मगर उस वक्त के सीईओ एरिक शिमिट ने इनके इस आइडिया की मुखालफत की कि इंटरनेट एक्सप्लोरर के होते हुए एक नया ब्राउज़र लॉन्च करना एक बेवकूफ़ी ही होगी। I would say we're not strong enough to take on Microsoft, and they wanted to do an operating system in a browser. And I said, there's no scenario where we'll ever do an operating system in a browser. मगर गूगल के 2 को-फाउंडर्स लैरी पेज और सर्गे ब्रिन, जो कि पहले से ही ये चाहते थे कि गूगल ब्राउज़र लॉन्च किया जाए, उन्होंने पिचाई को इस पर काम करने का टास्क दे दिया, क्योंकि उन्हें ये पता था कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि पहले कौन आया है, फ़र्क इससे पड़ता है कि कौन बेहतर सर्विस दे रहा है। और वो दोनों इस आइडिया पर बहुत पहले से सोच रहे थे, मगर एरिक ने उन्हें ऐसा करने से रोके रखा। और ऐसे में पिचाई ने जब गूगल ब्राउज़र का आइडिया दिया तो लैरी और सर्गे को अपना ख्वाब पूरा होता हुआ नज़र आया और उन्होंने पिचाई को ये टास्क सौंप दिया। पिचाई ने तो पहले से ही इस पर काम शुरू किया हुआ था। लैरी और सर्गे ने पिचाई को इस बात की ताकीद की कि इस काम की भनक भी एरिक को ना पड़े और सन 2008 में गूगल क्रोम को लॉन्च कर दिया गया। और इस तरह रो रो कर चलने वाले इंटरनेट एक्सप्लोरर से गूगल क्रोम पर स्विच करने में लोगों को ज़्यादा वक्त नहीं लगा और गूगल क्रोम दुनिया का बेहतरीन ब्राउज़र बन गया और इसने सब ब्राउज़र्स को पीछे छोड़ दिया। इस तरह से एरिक के फैसलों पर तनकीद होना शुरू हो गई और उन पर यह दबाव बढ़ता गया कि वो इस्तीफ़ा दे दें और बिलाखिर उन्हें इस्तीफ़ा देना पड़ा। और इस तरह से गूगल दोबारा लैरी और सर्गे के कंट्रोल में आ गई और लैरी पेज को कंपनी का सीईओ बना दिया गया।
مگر ان سے کچھ ایسی غلطیاں سرزد ہوئیں جس سے کمپنی کو نقصان اٹھانا پڑ سکتا تھا. اور پھر اچانک سے ہی لیری کی آواز بھی بند ہو گئی اور وہ بولنے سے معذور ہو گئے، اور پھر سرگے نے لیری کی ذمہ داری سنبھال لی. مگر وہ کچھ عرصے بعد ایک ایکسٹرا میرائٹل افیئر میں پکڑے گئے اور اس سے ان کی کافی بدنامی ہوئی، اور اس طرح کمپنی نے ایک نئے سی ای او کی تلاش شروع کر دی، اور پھر ان کی جگہ ایک ایسے شخص کو سی ای او بنا دیا گیا جس کے بارے میں کمپنی کے لوگوں نے کبھی سوچا بھی نہ تھا، اور وہ سی ای او بننے کی دوڑ میں شامل بھی نہ تھے، اور وہ تھے سندر پچائی. 11 اگست سن 2015 کو سندر پچائی کو گوگل کا سی ای او بنا دیا گیا. اس وقت گوگل کا ریونیو تقریباً $74 بلین تھا، جو سن 2023 میں $305 بلین تک پہنچ گیا، اور سن 2015 میں گوگل کا سٹاک پرائز $26 سے $37 تھا، جو سن 2023 میں $150 تک پہنچ گیا تھا. اور یہ سب کچھ سندر پچائی کے سی ای او بننے کے بعد ہوا. تو اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ جب سندر پچائی کے دور میں گوگل نے اتنی ترقی کی تو پھر کمپنی اس کو نکالنے پر کیوں آمادہ ہے، اور ان پر کیوں دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ وہ خود ہی استعفیٰ دے دیں. سندر پچائی نے سی ای او بننے کے بعد کمپنی کے ریونیو میں تو بہت اضافہ کیا، لیکن ان کے دور میں کمپنی نے جیسے انوویشنز کو اگنور کر دیا تھا. ان کے سی ای او بننے کے بعد کمپنی نے کوئی قابل ذکر پروڈکٹ لانچ نہیں کی، اور ایسے میں اوپن اے آئی نے 30 نومبر سن 2022 کو چیٹ جی پی ٹی لانچ کر دیا. اس کے بعد گوگل کمپنی کے انویسٹرز نے پچائی پر دباؤ ڈالنا شروع کیا کہ وہ بھی چیٹ جی پی ٹی سے بہتر انوویشن مارکیٹ میں لے کے آئے. پچائی کے پاس وقت کم تھا اور مقابلہ سخت، اور پھر 4 مہینے کے بعد گوگل نے مارچ سن 2023 میں چیٹ جی پی ٹی کے مقابلے میں گوگل بارڈ کو لانچ کر دیا. مگر اس میں انہیں کوئی خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں ہوئی، اور بارڈ سے پوچھے گئے سوالات میں سے کچھ کا جواب بارڈ نے صحیح نہیں دیا، جس کی وجہ سے اس کی ساکھ کافی متاثر ہوئی. مارکیٹ میں گوگل کے شیئرز تیزی سے گرنے لگے. اس کو سدھارنے کے لیے پچائی نے بارڈ میں کئی امپروومنٹس کر کے اسے مزید بہتر بنایا، اور اس سے گوگل جیمنائی کے نام سے لانچ کر دیا. تو کیا گوگل جیمنائی کو لانچ کر کے گوگل نے اپنی ساکھ کو بہتر بنا لیا؟ اس کا جواب ہے نہیں. دراصل جب ایک یوزر نے گوگل جیمنائی کو جارج واشنگٹن کی امیج جنریٹ کرنے کا کہا تو اس نے جارج واشنگٹن کی جو امیج جنریٹ کی اس میں اس کی سکن کو ڈارک دکھایا گیا. اس کے علاوہ جب جیمنائی سے پاپ کی تصویر جنریٹ کرنے کا کہا گیا تو اس نے ایک میل اور ایک فیمیل کی تصویر جنریٹ کی، اور ان کی کلر سکین بھی ڈارک دکھائی، اور اس طرح سے کمپنی پر باعث ہونے کا الزام لگنے لگا. اس پر گوگل کو اپنی صفائی میں کہنا پڑا کہ وہ ان غلطیوں کو فکس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، مگر بعد میں انہوں نے ٹیکسٹ ٹو امیج کا فیچر ہی ختم کر دیا. اس سے کمپنی کے شیئرز 5.4% گر گئے، اور کمپنی کو $97 بلین کا نقصان اٹھانا پڑا. اور اسی وجہ سے کمپنی کے انویسٹرز پچائی پر کافی تنقید کرنے لگے، اور وہ چاہنے لگے کہ پچائی کو سی ای او کی پوسٹ سے ہٹا دیا جائے. اب کیا پچائی کو سی ای او کی پوسٹ سے ہٹا دیا جائے گا، یا وہ خود ہی استعفیٰ دے دیں گے، یا پھر وہ بدستور سی ای او کام کرتے رہیں گے؟ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کریں. اور اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی کر لیں، تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ویڈیوز ملتی رہیں. اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.